बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 28 जुलाई है और दिन है इतवार का। देखिए, पिछले 72 घंटों में होने वाली डेवलपमेंट्स को देखने के बाद एक बात तो कंफर्म है कि गेम अब आखिरी मरहले के अंदर दाखिल हो चुकी है। इसको आप सेफ एग्जिट कहें, इसको आप सरप्राइज कहें या मुज़ाकरात कहें, इमरान खान इस टाइम विनिंग पोजीशन में आ चुके हैं। मुज़ाकरात हों, सरप्राइज हों या सेफ एग्जिट हो, देना इमरान खान ने। पिछले 3 दिनों में सूरत हाल हैरानकुन तौर पर तब्दील हुई है। अडयाला जेल में फैसला कुन मुलाकातें हुई हैं और सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी पेशरफ्त के इमरान खान से बाकायदा तौर पर पहली माफी मांग ली गई है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम पैगाम भेजने से पहले इमरान खान से सुलह की गई। पहला पैगाम इमरान खान को भेजा गया। इमरान खान के ग्रीन सिग्नल देने के बाद इमरान खान की जानिब से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम एक पैगाम भेजा गया। पिछले 3 दिनों में जो हैरानकुन डेवलपमेंट्स हुई हैं, वो तमाम तर डेवलपमेंट्स का अहवाल मैं आपको बता देता हूं। फिर सबसे बढ़कर जो फैसला कुन मुलाकातें अडयाला जेल में हुई हैं, उनकी तफसीलात भी आपको बता देता हूं। देखिए, एक बात तो कंफर्म है कि इमरान खान इस टाइम विनिंग पोजीशन में आ चुके हैं। 72 घंटे पहले ये सूरत हाल शुरू हुई थी जब ये खबर सामने आई कि इमरान खान की जानिब से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम एक पैगाम भेजा गया और उस पैगाम के अंदर यह कहा गया कि हुकूमती इत्तेहाद यानी नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत तमाम वो सियासी जमातें जो इस टाइम हुकूमत का हिस्सा हैं, वो अवाम और फौज को लड़ाना चाहती हैं। इस खबर को, इस पैगाम को इस तासुर में भी लिया गया कि शायद इमरान खान ने पहल की है, शायद इमरान खान ने कुछ सुलहनामा भेजा है। हालांकि ये मामला एक हफ्ते पहले शुरू हुआ था और पिंडी की जानिब से खुद इमरान खान को पैगाम भेजा गया था। वो पैगाम क्या था? इमरान खान से कौन सा केस बनाने के ऊपर बाकायदा तौर पर माफी मांगी गई, कौन सा केस बनाने के ऊपर खुद ताकतवर इदारों की जानिब से इमरान खान को यह पैगाम भेजा गया कि यहां पर ताकतवर इदारों ने रेड लाइन क्रॉस की, यानी एतराफ किया। तमाम तफसीलात बता देता हूं। एक आपको खबर पहले बता दूं कि पिछले हफ्ते यह खबर सामने आई थी कि शायद इमरान खान को 9 मई के मुकदमात की वजह से मिलिट्री कस्टडी में दे दिया जाए, यानी 80 से ज्यादा लोग इस टाइम भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मिलिट्री कस्टडी के अंदर हैं। सिविलियंस का ट्रायल जो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चल रहा है, खबर गर्दिश कर रही थी कि शायद इमरान खान का ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलेगा। लेकिन अचानक लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने, जस्टिस तारिक सलीम शेख साहब और जस्टिस अनवारुल हक पन्नू साहब ने 9 मई के 12 मुकदमात में इमरान खान का जिस्मानी रिमांड का लदम करार दिया, इमरान खान को जुडिशियल कर दिया और इमरान खान को एक तरह से उस केस में जमानत मिल गई। यानी वो 12 मुकदमात 9 मई के हवाले से इमरान खान के ऊपर ख़त्म हो गए। अब ये जो खबर थी कि इमरान खान को शायद मिलिट्री तहवील में लिया जाएगा, इस खबर के बाद जो रिएक्शन आया है वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि इमरान खान से जो माफ़ी मांगने की खबरें गर्दिश कर रही हैं, देखिए पिछले 72 घंटों के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, यकीनन वो हैरानकुन है। यानी कोई ये सोच नहीं सकता था कि चीज़ें इस तरीके से नॉर्मलाइज होंगी। इमरान खान ने अब से तकरीबन 72 घंटे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को यह हदायत की कि कौम को इलेक्शन के लिए तैयार किया जाए। दिसंबर में इलेक्शंस होने जा रहे और इमरान खान ने बड़ा कॉन्फिडेंटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी लीडरशिप को यह हुक्म दिया कि आप जाकर इलेक्शंस की तैयारी करें। अब हम सब जानते हैं कि इमरान खान अगर पाकिस्तानी अवाम को इलेक्शन की तैयारी कहने का कह रहे हैं तो इसका मतलब पसे पर्दा कोई ना कोई मामला चल रहे हैं। अब जब यह खबर सामने आई थी, अलीमा खान साहिबा ने अडयाला जेल के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कि जनाब इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम पैगाम भेजा है। दरअसल उससे पहले इमरान खान को अप्रोच किया गया था, उससे पहले इमरान खान से बातचीत की गई थी। वो बातचीत क्या थी वो मैं आपको एक ट्वीट दिखाता हूं। वसीम मलिक साहब बड़े जबरदस्त रिपोर्टर हैं, इस्लामाबाद के बड़े इन्फॉर्म्ड जर्नलिस्ट हैं, उनकी ट्वीट देख लीजिए। उसके बाद मैं आपको मुकम्मल तफसीलात बताता हूं कि पिछले 72 घंटों के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई, फौज ने क्या एतराफ किया, तमाम तफसीलात मैं आपको बताता हूं। देखिए, वसीम मलिक साहब ने यह खबर दी है कि फौज ने इद्दत केस में इमरान खान से मुआफ़ी मांग ली है और फौज ने इमरान खान को कहा है कि हमने ये केस बनाकर रेड लाइन
کراس کی تھی اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اس وجہ سے عمران خان میں بھی اچانک تبدیلی آئی ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے. وسیم ملک جو اسلام آباد کے ایک بڑے انفارم جرنلسٹ ہیں, طاقتور اداروں کے بھی قریب رہتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کی بیٹ بھی کرتے ہیں, عدالتی معاملات کو بھی کور کرتے ہیں, وسیم ملک یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, طاقتور اداروں کی جانب سے پہلے عمران خان سے معافی مانگیں گے. یوں تو عمران خان کے اوپر 200 سے زائد مقدمات بنائے گئے تھے. ہم سب جانتے ہیں کہ وہ تمام مقدمات بے بنیاد تھے, یعنی ان کا نہ سر تھا نہ پیر تھا, لیکن ایک کیس ایسا تھا جس میں واقعی تمام لوگوں کو لگتا تھا کہ یہاں پر ریڈ لائن کراس کی گئی ہے. یہ کیس عمران خان کے اوپر نہیں بننا چاہیے تھا. حتیٰ کہ خود نون لیگ کے لوگ اس بات کا اعتراف کر چکے ہیں کہ 8 فروری والے دن جو عوامی رد عمل کا سامنا نون لیگ کو کرنا پڑا, یعنی اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے جو پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا, اس کی اصل وجہ عدت والا کیس تھا. یعنی ہر سر شرم سے جھک گیا تھا, خواتین کی تذلیل کی گئی یہ کیس بنا کر, اور پھر جس قسم کے ریمارکس وہ شاہ رخ ارجمن نامی جج صاحب نے اس کیس میں لکھے تھے, یعنی میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ کتنے گھٹیا قسم کے ریمارکس جج صاحب نے جو ہیں وہ اس کیس میں لکھے تھے. بشرا بی بی کی کس طریقے سے تذلیل کی گئی, اور سب کو پتا تھا کہ یہ کیس بنانے کا واحد مقصد تھا کہ عمران خان کو کمزور کیا جا سکے, عمران خان کو اتنا پریشرائز کیا جائے کہ جناب اب تو آپ کی اہلیہ تک بات آ گئی ہے, آپ این آر او لے لیں, ملک سے باہر چلے جائیں, مینج ہو جائے. میں نے کیوں کہا کہ وننگ پوزیشن میں عمران خان, اور عمران خان بار بار یہ کہتے رہے کہ یہ جتنے مرضی گھٹیا کیس میرے اوپر بنا لیں, یہ جتنا مرضی گر جائیں, میں نہیں ٹوٹوں گا, میں نہیں جھکوں گا. عدت میں نکاح کیس واقعی ایک ایسا کیس تھا جو شاید نہیں بننا چاہیے تھا. آج بھی تمام تر عمران خان کے مخالفین یہ سمجھتے ہیں, نون لیگ کے اندر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ والا کیس نہیں ہونا چاہیے تھا. اس کیس نے آئندہ آنے والے کئی سالوں تک پاکستان کے عدالتی نظام کو ڈیمیج کرنا ہے, پاکستان کے پولیٹیکل سٹرکچر کو ڈیمیج کرنا ہے, کیونکہ اگر دوسرے اینڈ پر بھی اس طرح کے کیسز بننا شروع ہو گئے تو کوئی خواتین جو ہے وہ محفوظ نہیں رہیں گی, خواتین کی عزت جو ہے ان کو تذلیل کیا جائے گا عدالتوں کے اندر. بہرحال وسیم ملک صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ جناب عمران خان سے پہلے معافی مانگی گئی, اسی وجہ سے عمران خان کے رویے میں تبدیلی آئی, اسی وجہ سے عمران خان نے یہ پیغام بھیجا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نیوٹرل ہو جائیں. نون لیگ اور پیپلز پارٹی یہی چاہتی ہے, آپ برائے مہربانی یہ کام نہ کریں, اس آگ کو ہوا نہ دیں. یہ پیغام عمران خان کو صلح نامہ بھیجے جانے کے بعد دیا گیا. دوسری امپورٹنٹ خبر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں فیصلہ کن ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں. یہ بات پچھلے ایک ہفتے سے اسلام آباد میں گردش کر رہی ہے کہ عمران خان کے ساتھ 2-3 یکے بعد دیگرے ملاقاتیں ہوئیں. ان ملاقاتوں کے بعد ہی عمران خان کو صلح کا پیغام بھیجا گیا. ہمارے دوست شاہد اسلم صاحب بڑے زبردست تحقیقاتی صحافی ہیں, انہوں نے تو یہاں تک دعویٰ کیا ہے کہ امریکی حکام بھی تقریباً 2.25 گھنٹوں تک جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں عمران خان کو ملتے رہے ہیں. یعنی انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان سے امریکی حکام نے بھی ملاقات کی ہے. طاقتور اداروں کے تو لوگ ملاقات کر ہی رہے تھے, ساتھ ہی ساتھ امریکی حکام کی جانب سے بھی ملاقات کی گئی ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. اب میں آپ کو وہ خبر دیتا ہوں کہ جو میں نے اب سے کچھ دیر پہلے آپ کو کہا تھا کہ ایک ہفتہ پہلے یہ خبر گردش کر رہی تھی کہ عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر ہوگا. کیوں یہ تمام تر چیزیں نارملائز ہو رہی ہیں, کیوں اچانک رویہ تبدیل ہوا, کیوں فوج نے بھی پالیسی تبدیل کی. یعنی آج سے 2 ہفتے پہلے تک تو کہا جا رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کریک ڈاؤن مزید سخت ہو جائے گا. آج سے 2 ہفتے پہلے تو کہا جا رہا تھا کہ جناب تحریک انصاف کے لوگوں کو مزید اٹھایا جائے گا, اور اٹھایا بھی گیا. یعنی اب سے تقریباً ایک ہفتہ پہلے پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکریٹریٹ پر چھاپا مارا گیا, لوگوں کو اٹھا لیا, لیکن ایک ہفتے کے اندر اندر ڈرامائی تبدیلی ہو گئی. تو جو ایک ہفتے پہلے یہ خبر آئی تھی کہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان صاحب کا 9 مئی کے حوالے سے جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ کے اندر جائے گا, یعنی ملٹری کسٹڈی میں عمران خان کو بھیجا جائے گا. اب شہر اقتدار میں یہ خبر گردش کری ہے. خبر تو یہ نا جو وسیم ملک نے دی کہ عمران خان سے معافی مانگی گئی, ایک اور خبر اسلام آباد میں گردش کر رہی ہے کہ ادارے کے اندر سے, یعنی میں جتنی آپ کو خبر بتاؤں اس خبر کو زیادہ سمجھ لیجئے, شاید میں پوری خبر نہ آپ کو بیان کر سکوں, لیکن میرے مختصر کہے کو اگر آپ زیادہ سمجھیں گے تو آپ کو پوری خبر سمجھ آ جائے گی کہ ادارے کے اندر سے اس خبر کا ریئیکشن آیا تھا, ریزسٹنس آ رہی تھی کہ عمران خان کو فوجی تحویل میں نہیں لیا جانا چاہیے. یعنی ایک غلطی جو عدت والا کیس بنا کر کی تھی, دوسری غلطی یہ ہوگی کہ اگر عمران خان کو فوجی تحویل میں لے کر 9
9 मई के मुकदमात चला दिए जाते हैं, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच इमरान खान के ऊपर 12 मुकदमात 9 मई के ख़त्म कर चुका है। अगर एक पॉपुलर लीडर को, इसमें तो अब कोई शक नहीं है ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कौमी असम्बली में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है, 8 फरवरी के इंतखाबात में सबसे ज़्यादा वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पड़े, इमरान खान इस टाइम पाकिस्तान के सबसे मकबूल लीडर हैं। अगर एक मकबूल लीडर को फ़ौज अपनी तहवील में लेकर ट्रायल चलाएगी, उसको अपनी कस्टडी में रखेगी, तो वो जो एक रिएक्शन अवाम की जानिब से आ रहा है फ़ौज के ख़िलाफ़, उस रिएक्शन में 3x 4x 5x ज़्यादा जो है वो नफरत बढ़ जाएगी। लिहाजा इदारे के अंदर से ये पैगाम भेजा गया लीडरशिप को कि ये गलती हमें नहीं करनी चाहिए, ये हमें इमरान खान का जो कस्टडी है वो मिलिट्री तहवील के अंदर नहीं होनी चाहिए। इसी वजह से पिछले 72 से 90 घंटों के अंदर वो जो ड्रामाई तब्दीली आई है वो इसी वजह से आई कि रवैया नरम हुआ, इसी वजह से पहले पैगाम भेजा गया। शुक्र है कि इमरान खान ने भी ग्रीन सिग्नल दिया। देखिए, मैं शुक्र है इस वजह से कह रहा हूं क्योंकि कहीं ना कहीं चीजें आगे बढ़नी है। नून लीग की हुकूमत ने तो अवाम का सत्यानाश कर दिया। बिजली के बिल देख लीजिए, महंगाई देख लीजिए, बेरोजगारी देख लीजिए, अमन ओमान की सूरत हाल देख लीजिए। ये सिर्फ अपना पेट पाल रहे हैं। अगर हम ये कहते जाएं कि जनाब इमरान खान और ताकतवर इदारे आपस में लड़ते ही चले जाएं तो इसका नुकसान आम आदमी को है, इसका नुकसान पाकिस्तान की अवाम को है नून लीग की हुकूमत की सूरत में। इसी वजह से शुक्र है कि चीजें आगे बढ़ना शुरू हुई हैं और हम सबको कम से कम ये दुआ जरूर करनी चाहिए, बहैसियत पाकिस्तानी हमें ये दुआ करनी चाहिए कि ये चीजें मंतकी अंजाम तक पहुंचे, मामला ठीक हो, सुलह सफाई हो, नए इलेक्शंस की तरफ जाएं। यानी अगर नए इलेक्शंस की तरफ नहीं भी जाते, नए इलेक्शंस के बगैर भी एक बहुत बड़ा ऑप्शन है कि जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हज़ारों किस्म की पटिशंस जो है वो मौजूद हैं, अगर उन्हीं के ऊपर फैसला हो जाता तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 170 सीटें मिल जाती हैं, इन हाउस तब्दीली आ जाएगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या कौम को नए इलेक्शंस की तरफ जाना ही नहीं पड़ेगा। सो ऐसा नहीं है कि चीज़ें ख़राब हो रही हैं, चीज़ें ठीक हो रही हैं। दुआ ये करनी चाहिए कि ये चीजें मंतकी अंजाम तक पहुंचे, उससे पहले कोई रखना ना डले, उससे पहले कोई दरार ना आए, क्योंकि जितनी दरारें आएंगी नुकसान आम आदमी को होगा। नून लीग की हुकूमत तबाहियां फेर रही है, फौरी तौर पर इस हुकूमत का खात्मा ही पाकिस्तान के लिए इंतहाई जरूरी है। बहरहाल पिछले 72 घंटों में होने वाली ड्रामाई सूरत हाल में जो तब्दीली हुई उसने एक उम्मीद जरूर जगा दी है कि अब चीजें आइंदा आने वाले दिनों में बेहतरी की जानिब जरूर जाएंगी। आज इतवार का दिन है, कल पीर पहला वर्किंग डे है। अगला हफ्ता पाकिस्तान की सियासी और अदालती मंजरनामे पर इंतहाई अहम होगा। मैं इंशाअल्लाह ताला आपको अपडेट करता जाऊंगा। अल्लाह ताला आपका आपके अल्लाह खाना का हामी नासिर हो। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।